बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ख्वाजा सरार था, लेकिन औरत बन के अस्पताल में नर्स की नौकरी करता था। हमारा एक बहुत बड़ा मोहल्ला था जहाँ सारे ख्वाजा सरार रहते थे। वहाँ से मैं भाग आया। इसके पीछे भी एक वजह थी जिसने मुझे वहाँ से भागने पे मजबूर किया। अगर मैं वहाँ से ना भागता तो शायद मैं इस दिन मर जाता अपनी ही नज़रों से। इसलिए मैं मोहल्ला और वहाँ के अपनों को छोड़ आया जहाँ मैं सारी उम्र रहा था, क्योंकि इस मोहल्ले में हमारा घर था। हम गुरुजी के साथ रहते थे। घर में सिर्फ गुरुजी का हुक्म चलता। वैसे तो उनका नाम बंटू था, मगर चूंकि वो सबसे बड़े थे और गुरुजी बड़े ओहदे पर होते हैं, तो इस वजह से सब इनको गुरुजी के खतब से लकब से मुखातब करते। हमारे बहुत सारे धंधे होते, जिसमें सबसे अहम मांगना एक अहम धंधा था। हम सड़कों बाजारों पर जाकर मांगते थे। इसके अलावा लोग हमें अपनी शादियों या खुशियों के मौके पर भी बुलाते थे। नाचने के लिए गुरुजी ने हम सब के ग्रुप बना दिए थे, और कुछ मांगने के नाम पर हम ग्रुप में मखसूस कर दिए गए थे। हम रोज़ाना सुबह को निकलते थे, अपने ग्रुप के साथ शाम को वापस आते थे। इसके बाद अगर किसी फंक्शन में जाना होता तो चले जाते थे। बस यही ज़िंदगी थी हमारी। मगर मेरी ज़िंदगी ने हेर फेर करना शुरू कर दिया, जिसका अंदाज़ा मुझे नहीं था कि ज़िंदगी का हेर फेर मुझे किस दहाने पर ला खड़ा कर देगा। और एक दिन यूं ही मामूल का दिन था, जब हम सब काम पर गए हुए थे और शाम को काम से लौट कर घर आए, तो हमने अपने घर से एक लड़की को निकलते देखा जो बेतहाशा खूबसूरत थी। हम सबको बड़ा तज्जुब हुआ कि हमारे घर से कोई लड़की निकल रही है। अंदर जाके हम सब ने गुरुजी से इसके बारे में पूछा। गुरुजी, इतनी खूबसूरत लड़की हमारे आशियाने पर क्यों आई थी? ऐसी क्या वजह थी इसके यहाँ आने की? एक ख्वाजा सराह ने कहा, तुम लोग इतनी जल्दी आ गए। वो हमें देखकर जैसे घबरा गई। नहीं गुरुजी, हम तो अपने वक्त पर ही आए हैं, काम ख़त्म करके, हमने जवाब दिया। वो लड़की अपने किसी फंक्शन के लिए बुलावा देने आई थी। अपने किसी फंक्शन का? मगर मैंने मना कर दिया, पैसे कम दे रही थी। भला कम पैसों पे हम कैसे चले जाएं इस गए घर नाचने? उन्होंने कहा तो मुझे यकीन आया उनकी बात पर। लड़की तो देखने में बड़े मालदार घराने की लग रही थी। गुरुजी अचानक आग बबूला हो गए। हम सब डर कर वहां से हट गए। ये रोज की रूटीन ही थी। हम रात का खाना सब साथ खाते और सारा दिन में जो बाहर से पैसा जमा करके लाते, हम इसका हिसाब गुरुजी को इस वक्त देते थे। और ये बात भी सच थी, आजकल हमें बहुत कम पैसे मिल रहे थे, जिसकी वजह से मुल्क में बढ़ती महंगाई थी, जिसने यहाँ के शहरियों का आजिज़ कर रखा था जीना। अच्छे अच्छों की कमर इस महंगाई ने तोड़ रखी थी। अल्लाह ही रहम करे बस हमारे मुल्क पर, वरना तो इंसान रहम नहीं करते किसी पर। खैर, आज भी यही हुआ। हम सब ने गुरु जी को अपना अपना हिसाब दिया पैसों का, कि कितना कितना हम मांग कर लाए हैं। मगर जाने क्यों मुझे गुरु जी का रवैया खटक रहा था। वो बहुत सख्त और गुस्से वाली थी, लेकिन उन्होंने फिर भी हम पर बिला वजह कभी गुस्से से बात नहीं की थी। छोटी सी बात पर भड़क उठी, और मुझे तो कुछ गड़बड़ लग रही थी इस लड़की के आने की वजह से। क्योंकि एक तो लोग हमें आकर कहीं बुलाते हैं फंक्शन में, तो हमारी मुंह मांगी रकम देते हैं, हमारी बददुआओं से बहुत डरते हैं लोग। जब भी हमारी बात मान लेते हैं, और गुरुजी का यूँ कहना कि वो लड़की पैसे कम दे रही थी, असल में यही बात मुझे खटक रही थी, और इस वजह से नींद भी नहीं आ रही थी मुझे। अगले दिन में वक्ती तौर पर भूल गया था ये बात। मगर काम पर जाने से पहले मामूल के मुताबिक गुरुजी से दुआ करवाने आते थे और अल्लाह हाफिज कहते थे। गुरुजी को देखते ही मुझे सब याद आ गया। उन्होंने कल जो हम पर गुस्सा किया था, वो सब हैरान कुन था। इसलिए मैं जब भी मेरी हिम्मत ही नहीं हुई इनसे बात पूछने की कि इस सब की वजह क्या है, क्योंकि गुरुजी जब भी गुस्सा होती, हम में से इनसे कोई मुखातब नहीं होता इस सूरत हाल में, वरना इसका पारा हाई होता। आज भी हम काम पर निकल के जब रात को घर आए, तो गुरुजी ने कहा हमें एक शादी पे जाना। हम इनके साथ तैयार होकर एक शादी पे चले गए। अमीर लोगों की शादी बड़ी बड़ी होती हैं, जिसमें खूब पैसा बहाया जाता है, और इससे कई ज़्यादा पैसा हम पर लौटाया जाता है। हमारी ज़िंदगी थी ही क्या इनकी नज़रों में? हमें तो इस दुनिया के लोग कोई और ही मखलूक समझते। हम शादी में नाच रहे थे, जब एक अदड़ उम्र शख्स ने आकर मेरा हाथ थामा। इसकी नज़रों में खबासत भरी हुई थी। वो कोई अच्छा शख्स नहीं था। मैंने ज़बरदस्ती अपना हाथ इसे छुड़वाया, मगर वो छोड़ने को राज़ी ना हुआ और दोबारा मेरा हाथ पकड़ लिया, जबकि मेरे साथी सब नाचने में मसरूफ़ थे। इनके अलावा मैं किसी से मदद की उम्मीद नहीं रखता था।
کیونکہ ایک نے ہاتھ پکڑا تھا۔ اگر ان میں سے کسی کو بلاتا تو مدد کے بجائے مزید میرے ساتھ برا کرتا، اس لیے میں اس کی گندی نظر سے دوچار تھا۔ میں نے ایک ٹکا کے تھپڑ اس کے گال پر دے مارا۔ وہ نشے میں تھا، اس لیے میرے تھپڑ سے دور جا گرا اور اچانک میری اس حرکت سے ساری محفل میں سناٹا چھا گیا۔ میرے ساتھی بھی حیران کھڑے تھے میرے اس قدم پر، جبکہ مجھے اپنے کیے پہ شرمندگی نہیں تھی۔ میں اس شخص کو نفرت سے دیکھ رہا تھا۔ گروجی نے وہاں محفل میں ان سب حاضرین سے معذرت کی اور ہمیں گھر لے آئے، اور پہلی بار گروجی نے میرے پر ہاتھ اٹھایا پھر مارا تو وہ مارتی گئی۔ سزا کے طور پر انہوں نے کچھ دن کا میرا کھانا پینا بند کر دیا اور ایک کوٹھڑی نما کمرے میں بند کر دیا۔ وہ رات مجھ پر بہت بھاری گزری تھی، مگر وہاں کسی کو پرواہ نہیں تھی۔ گروجی کے آگے کسی کی نہیں چلتی تھی۔ تبھی تو کوئی مجھ سے وہاں نکال لے نہیں آیا تھا۔ پوری رات بھوک سے نڈال میں وہیں پڑا رہا، اور شاید میں بے ہوش ہی ہو گیا تھا۔ جب آنکھ کھلی تو میں ایک کمرے میں تھا۔ غور کیا، وہ میرے ہی ساتھی کا کمرہ تھا اور گروجی بھی وہیں موجود تھے۔ تمہاری پہلی غلطی سمجھ کے معاف کر دیا، آئندہ ایسا کیا، ہمارے دھندے میں کوئی مشکلات کھڑی کی تو جان سے مار دوں گی تمہیں میں۔ گروجی غصے میں چلا رہی تھے۔ میں خاموش رہا، آنسو میرے گلے میں اٹک گئے، مگر کہنے کی ہمت نہیں تھی، اور جب ہمت ہوئی تو اپنی صفائی دینا چاہی۔ گروجی، ان کی نظروں میں گندگی تھی، ہوس تھی، اور میرا ہاتھ اس نے، میں روتے ہوئے بولا، کیونکہ میں نے آج تک کسی کو اپنے قریب آنے نہیں دیا تھا۔ اپنی عزت بڑی عزیز تھی مجھے، جس پر کسی کو ہاتھ ڈالنے کی اجازت نہیں تھی، دی میں نے، اور گروجی کو بھی معلوم تھا اس بات کا، اس لیے وہ بھی مجھے اس طرح کے کاموں کے لیے نہیں کہتی تھی۔ تو کوئی بڑی بات نہیں ہو گئی تھی، ہاتھ ہی پکڑا تھا صرف اس نے، اور بڑے لوگ اس لیے تو بلاتے ہیں ہمیں اپنی محفلوں کو رنگین کرنے کے لیے، اور تم نے بہت برا کیا، بہت برا۔ میں جانتی ہوں تمہیں یہ سب نہیں کرنا چاہیے تھا، مگر ہاتھ پکڑنا کون سی بڑی بات ہو گئی تھی جو تم یوں اپنی عزت کا تماشا بنا کر آ گئی؟ جانتی ہو کتنی شرمندہ ہو رہی تھی میں جب مجھے ان کی طرف سے فون آیا، کیسی کیسی باتیں کر رہے تھے وہ لوگ ہمارے لیے، صرف تمہاری وجہ سے۔ وہ غصے سے گرج رہی تھی اور وہاں سے چلی گئی۔ میرے ساتھیوں نے بھی مجھے سنبھالا اور سمجھایا میں ایسا نہ کروں، ورنہ گروجی اس بار تو بہت برے طریقے سے پیش آئیں گے، کیونکہ میرا رویہ دھندے میں نقصان کا باعث تھا۔ میں ان کی بات سمجھ گیا، اس لیے خاموش رہا۔ پھر اگلے دن میری طبیعت ٹھیک ہوئی تو میں کام پہ چلا گیا، اور کچھ دن تک سب ٹھیک ہو گیا۔ گروجی کے ساتھ ان محفلوں میں جانے لگا۔ گروجی نے سب کو سختی سے منع کیا، ہم صرف ناچنے کے لیے ان محفلوں میں شرکت کرنے آئے ہیں، اس لیے لوگ ناچ دیکھیں، کوئی گری ہوئی حرکت نہ کریں۔ میں گروجی کے اس فیصلے پہ مطمئن ہو گیا۔ جہاں بھی جاتے اب لوگ ہم کو دور دور سے دیکھتے تھے، مگر کب تک؟ آخر ایک روز پھر وہی بات ہوگی، مگر میں خاموش رہا۔ گروجی کا کہنا مان کر اس شخص نے میرا ہاتھ پکڑا، لیکن پھر وہ اپنی حدود سے باہر ہونے لگا تو میں نے اس کو دھکا دے کر خود سے دور کیا اور مارنے لگا تھا۔ میں جانے کیوں مجھے اس کو تیز اور گندی نظر سے نفرت ہو رہی تھی، اور اسی نفرت میں اندھا ہو کر اس کو مارتا چلا گیا۔ بامشکل لوگوں نے اسے مجھ سے چھڑوایا۔ گھر آ کر گروجی نے پچھلی بار کی طرح اس بار بھی مجھے بہت مارا۔ انہوں نے مجھے بہت مارا، اس لیے کئی دن تک میری طبیعت خراب رہی، مگر اس کے باوجود میری ایک ہی بات کی کہ گروجی، میں آئندہ ایسی محفل میں ان کے ساتھ نہیں جاؤں گا، اور شاید میری یہی بات ان کو غصہ دلا رہی تھی، جس کی وجہ سے وہ مجھے روز مار پیٹ کر رہی تھی۔ طبیعت خرابی کی وجہ سے میں کام پر نہیں جا پا رہا تھا، مگر جب طبیعت کچھ بہتر ہوئی تو گروجی نے مجھے کام سے جانے سے منع کر دیا، اور باقی سب ساتھی کام پر چلے گئے۔ مجھے حیرت ہو رہی تھی، ان کے رویے کی وجہ کیا تھی جو مجھے گھر میں یوں روک لیا؟ گھر میں اور گرو اکیلے ہم دونوں ہی رہ گئے تھے۔ میرا آدھا دن تو یوں ہی گزر گیا۔ جب دروازے پر بیل ہوئی، اس وقت کون ہوگا؟ مگر وہاں مجھ سے پہلے گروجی نے دروازہ کھول دیا۔ دروازے سے ایک خوبصورت لڑکی اور اس کے ساتھ ایک ادھڑ عمر شخص آیا، جس کے چہرے پہ داڑھی تھی۔ وہ دونوں گروجی کے ساتھ کمرے میں چلے گئے، جبکہ گروجی نے مجھے کہا کہ اپنے کمرے میں جاؤ اور جب تک میں نہ بلاؤں آنا نہیں۔ وہاں سے ان کی بات پر عمل کر کے میں بھی کمرے میں چلا گیا، مگر میرا دل مضطرب تھا۔ جانے کون تھی وہ لڑکی؟ گروجی کے پاس آئی ہوگی۔ اس دن بھی ایک لڑکی ہی آئی تھی اس کے پاس۔ جب ہم سب ساتھیوں نے دیکھا، میں تو جسد سے مجبور اپنے کمرے سے نکلتا دروازے تک گیا اور کمرے کے دروازے پر غور سے دیکھا۔ آخرکار ہو کیا رہا ہے وہاں؟
वो लोग बैठकर बातें कर रहे थे, मगर अंदर से आती आवाज़ों पर मेरी रूह लरस गई। मैं वहीं दम साध खड़ा था जब गुरुजी ने इसके साथ मेरे मुतल्लिक़ बात की थी। वो शायद मेरी ढील कर रही थी। मुझे वहाँ से मालूम हुआ वो लड़की कोठे से आई हुई थी और इस कोठे की मालकिन हमारे गुरुजी थे और गुरुजी कोठा चलाती थी। खुद भी कभी कभार हमसे छुपकर वहाँ जाती थी। मुझे इस रात का याद पड़ा जब गुरुजी को मैंने आधी रात के अंधेरे में घर से जाते देखा और मैं समझ गया वो वहीं गई होगी और अब वो मुझे कोठे पर बेचने की बात कर रही थी। इनके साथ मैं मर कर भी काम ना करता, ख्वाजा सरा क्यों ना हो। हमारी इज्जत नहीं, या हमें इज्जत से काम करने का हक नहीं। गुरुजी की नज़र मुझ पर पड़ी, उनका चेहरा स्याह पड़ गया और वो मुझे वहाँ देखकर घबरा गया। तुम्हें कहा था ना तुम यहाँ मत आना जब तक मैं ना बुलाऊं। मैं घबराहट से हाथ मलने लगा। अब क्या करूं? चलो, बात तो सुन ली तुमने, मालूम भी हो गया होगा कि तुम्हें तुम्हारी ही बात हो रही थी। अब तैयार हो जाओ, इनके साथ जाओ, इनके साथ कोठे पे जाओ और ये मेरा हुक्म है। अब से तुम वहीं रहोगे। कब तक? जब तक तुम्हें अक्ल ना आ जाए। बहुत बर्दाश्त कर लिया तुम्हारा पाक दामन बहाना। तुम्हारी इसी पाक दामनी की वजह से बहुत नुकसान हुआ मुझे। साख अलग से गिर गई है मेरी। जहाँ मुझे बुलाया जाता था अब वहाँ मेरे मुखालिफ के ख्वाजा सरा जा रहे हैं। इस सब की वजह तुम हो, तुम्हारी वजह से हो रहा है ये। इसीलिए तुम्हारी सज़ा बनती है कि तुम जब तक पाक दामन रहोगी मुझे नुकसान दोगी। इसलिए मैंने सोचा है तुम्हारे साथ भी वही करूँगी जो पहले करती थी और मेरा ये कदम हमेशा से कामयाब रहा है। इस बार भी कामयाब होगा ये मंसूबा। जाओ, इनको ले जाओ तुम लोग, और ध्यान से, ठीक आज से ही काम शुरू करवाना इसे। ये मेरा ज़मीर इजाज़त नहीं देता था। 1 महीने बाद इसको यहीं वापस ले आना, बस ज़रा अकल ठिकाने पर आ जाए तब तक। उन्होंने हुक्म सादर किया और उनके हुक्म को सुनते ही मुझे कुछ समझ ना आया। क्या करूं? मैं नहीं जा सकता था इनके साथ। मैंने हिम्मत करके कहा, क्यों नहीं जा सकते? तुमको जाना होगा वरना तुम यहाँ नहीं रह सकते। उन्होंने कहा, भला मैं यहाँ ना रहूं मगर मैं कोठे पर नहीं जाऊंगा। मैं आपकी बरादरी का हूँ, आप ऐसे कैसे कर सकती हैं? बचपन से माँ बन के पाला है आपने, अपना बच्चा कहती हैं हमें। मैंने इनसे कहा, बल्कि उनको जज्बाती करना चाहा, मगर वो तो शायद इनको मेरी बात पे गुस्सा आ रहा था, तभी तो वो मेरी तरफ बढ़ी। क्या क्या नहीं जाओगे? यहाँ नहीं रहोगे तो फिर कहाँ जाओगे? उन्होंने कहा। वो मेरी दूसरी बात उन्होंने नज़रअंदाज कर दी। इस बात से तो मैं खामोश हो गया। मुझे कहीं भी जाने के लिए जाए पनाह नहीं थी। मैं इस जगह को छोड़कर भला कहाँ जा सकता था? इसे खामोशी से अपना सामान बांध कर इनके साथ कोठे पर जाने के लिए निकल पड़ा। मैंने अपने साथियों को देखा तो चेहरा ढांप लिया। कुछ और भी लोग थे जो फ़कीर की भेष में मांग कर गुजारा कर रहे थे। मेरे दिमाग में फ़ौरन आइडिया आया। जैसे ही गाड़ी कोठे के सामने रुकी, मैं गाड़ी से उतरा और इनके साथ आगे बढ़ा। वो लड़की और शख्स आगे आगे थे। मैंने इधर उधर देखा। वो जैसे ही मुझसे फासले पर हुए, मैं चुपके से कदम पीछे लेता उनसे पीछे दूर हो गया, क्योंकि वो मुझसे आगे चल रहे थे तो उनका ध्यान मेरी तरफ नहीं था। जबकि मौके से फ़ायदा उठाकर मैं वहाँ से तेज़ कदमों से भाग निकला। मैंने चीखना चिल्लाना भी सुना, अपने पीछे दौड़कर आना भी उनका महसूस किया, मगर मैं रुका नहीं, भागता रहा। मैंने सोच लिया सड़कों पर गुजारा करूँगा। वैसे भी मांगता हूँ, अभी मांग कर गुजारा कर लूँगा, मगर इज़्ज़त का सौदा नहीं करूँगा। इसके बाद मैं कई दिन तक सड़कों पर मांगता रहा, मगर लोगों का वहाँ भी मेरा रहना मंजूर न था। एक रात सड़क पर ही सो रहा था जब कुछ अबाश लड़के मेरे पीछे बैठे बेहुदा बातें करने लगे। मेरी आंख खुल गई। मैं उनको देखकर घबरा गया। मुझे देखकर वो हंसने लगे और मुझे मुखातब करने लगे। इनके घटिया रवैये से परेशान होकर उठ खड़ा हुआ। वो नशे में थे शायद, इसलिए जब उठ खड़े हुए तो लड़खड़ाने लगे। मैं इनका इरादा जानकर वहाँ से भाग निकला और एक गाड़ी से टकरा कर गिर गया। फिर जब खुद को एक अस्पताल के रूम में मौजूद पाया, मालूम हुआ जिनकी गाड़ी से टकराया था वो लोग मुझे यहाँ ले आए थे और कुछ देर बाद वो लोग मुझसे मिलने भी आए थे। एक अदड़ उम्र का शख्स था, मेहरबान चेहरे वाला। उसने मेरा बहुत ख्याल रखा। दुनिया में कुछ अच्छे इंसान भी होते हैं, हर कोई बुरा नहीं होता। ये बात उनको देखकर मुझे समझ आ गई थी। मैंने अपने बारे में सब कुछ उनको बताया तो उन्हें बहुत दुख हुआ। मेरी कहानी सुनकर
اس لیے انہوں نے جاب کرنے کا آئیڈیا دیا مجھے، یعنی عزت سے کمانے کا، مگر میں پڑھا لکھا نہیں تھا اور اوپر سے خواجہ سرا، کون مجھے جاب دے گا؟ مگر انہوں نے اپنے ہی جاننے والوں سے کہا کہ ایک ہسپتال میں مجھے نرس کی جاب دلوائیں گے، میں وہاں کسی کو یہ نہ بتاؤں کہ میں خواجہ سرا ہوں، بلکہ اپنی شناخت ایک عورت کی بتاؤں۔ مجھے عجیب لگا، مگر ان کا کہنا بھی سچ تھا کہ یہ دنیا ہم خواجہ سراؤں کو قبول نہیں کرتی، ان کاموں میں بھی جھوٹ بول کر گزارا کرنا پڑتا ہے، اس لیے میں وہاں کام کرنے لگا۔ وہاں کام کرتے 6 مہینے ہو گئے، وہاں کی تنخواہ کے مطابق ایک کرائے کا گھر لے کر اس میں رہنے لگا۔ مجھے لگا اب آسانی ہی آسانی ہے، ایسی ہی زندگی آرام سے گزرے گی، لیکن نہیں، ابھی تو آغاز ہوا تھا زندگی کے رنگ دیکھنے کا۔ سب کچھ تو اچھا چل رہا تھا، لیکن میری بدقسمتی کا آغاز ہوا۔ جس دن کمرے میں ڈاکٹر نے بلایا، انہوں نے میرا ڈیٹا پوچھا۔ میں نے کہا کہ میں ایک مجبور عورت ہوں، میرے آگے پیچھے کوئی نہیں، اس لیے مجبوری سے یہاں نوکری کر رہی ہوں۔ انہوں نے میری دکھ بھری کہانی سن کر ہمدردی کی میرے ساتھ۔ میں نہیں جانتی تھی ان کی ہمدردی میری زندگی تباہ کر دے گی۔ میں خوش ہو گیا تھا یہ سمجھ کر اب مجھے اس نوکری سے کوئی نہیں نکال سکتا۔ اس واقعے کو کچھ دن گزرے تھے جب ایک دن اپنی روٹین کے مطابق میں اپنی ڈیوٹی کر رہا تھا، جب ایک مریض وہاں آیا۔ اس پیشنٹ کو دیکھ کر میرے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ وہ کوئی اور نہیں بلکہ وہی لڑکی تھی جو گروجی کے ساتھ ملی ہوئی تھی اور مجھے کوٹھے پر لے جا رہی تھی۔ وہ گروجی کے ساتھ ہی آئی تھی، تو میں ان کو نظروں میں آئے بغیر چھپ گیا۔ مگر ڈاکٹر نے مجھ سے کہا کہ ان پیشنٹ کا خیال رکھو۔ میں تو پھنس گیا اس چکر میں، اگر میں منع کرتا تو نوکری سے جاتا اور ہاں کرتا تو جان چلی جاتی۔ مگر مجھے حیرت بھی تھی گروجی کو یہاں ہسپتال میں لے کر وہ کیوں آئی ہوگی، لیکن اپنی حیرت کو چھپا کر میں بنا سوچے سمجھے وہاں سے چلا گیا۔ اگلے دن ڈاکٹر نے مجھے سختی سے ڈانٹا۔ میں نے کہا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی، اس لیے چلی گئی تھی۔ بہت منتیں کی میں نے اور اپنی مجبوریاں بتائیں، تب جا کے میری نوکری بچی، اور ڈاکٹر نے آخری موقع دے کر کہا اب دوبارہ ایسا نہ کرنا۔ میں نے فوراً ان کو یقین دلایا کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ اس کے بعد میں اپنے کہے کے مطابق وہاں کام کرنے لگی۔ جب ایک پیشنٹ آیا جس کے گردے فیل ہو چکے تھے، امیر لوگ تھے، اس کے ماں باپ اپنے بیٹے کا علاج اس ڈاکٹر سے کروا رہے تھے۔ وہ ڈاکٹر کافی وقت سے اس کا علاج کر رہا تھا، اب اس کی طبیعت کافی ناساز رہنے لگی تھی، جس وجہ سے اس ہسپتال میں ایڈمٹ ہونا بہت ضروری تھا۔ ایک گردے پر بھی کام چل جائے گا، اس لیے انہوں نے بہت کوشش کے بعد جا کر ایک گردہ حاصل کر لیا۔ اس پیشنٹ کی دیکھ بھال میری ہی ذمہ داری تھی۔ 2 دن بعد اس کا آپریشن ہونا تھا اور گردہ ان کو لگنا تھا۔ میں بھی دلی ہمدردی محسوس کر رہا تھا اس کے ساتھ، تبھی اس کے لیے دعا گو تھا کہ اس کا مسئلہ حل ہو جائے اور وہ ٹھیک ہو جائے۔ اگلے دن اس کی طبیعت اچانک خراب ہوگی، اور اتنی کہ مجھے لگ رہا تھا شاید ہی اس کا بچنا ممکن ہے۔ اس کے ماں باپ تو ڈر گئے تھے، اولاد کے چھن جانے کا خوف ان کے چہروں پر رقم تھا، مگر وہ بھی بیچارے بے بس تھے، کیونکہ یہ تو رب کے فیصلے، جینا مرنا اس کے ہاتھ میں ہے، وہ کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ ڈاکٹر تو صرف اپنے فرض ہی پورا کر سکتا تھا، اس لیے انہوں نے جیسے تیسے کر کے اس کا علاج کیا، تب جا کر لڑکے کی طبیعت قدرے بہتر ہوئی تھی اور فوری طور پر اس کا آپریشن کیا جانے والا تھا۔ دوسرے دن ڈاکٹر نے سب تیاریاں مکمل کر رکھی تھیں اس کے آپریشن کی۔ میں بھی اس سب میں آگے آگے تھی، مگر مجھے معلوم نہیں تھا یہاں میرے خلاف ہی گیم کھیلا جا رہا ہے۔ جب اچانک میری طبیعت خراب ہوئی تو چکراتے سر کے ساتھ میں وہیں بیٹھ گئی۔ ایک نرس نے میری حالت دیکھی تو ڈاکٹر کو جا کر بلا لائی۔ انہوں نے وہیں میرا چیک اپ کیا اور کہا کمزوری ہے۔ نرس نے گرمی کی شدت سے مجھے جوس لا کر دیا اور کہا یہ پی لو، جوس ٹھنڈا ہے، تمہاری طبیعت بہتر ہو جائے گی۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کر جوس پیا اور ممنون نظروں سے اسے دیکھا اور خالی گلاس اسے واپس کر دیا۔ اب تم پیشنٹ کا دھیان رکھو، میں آتی ہوں، وہ مجھ سے کہہ کے کمرے سے نکل گئی۔ تو میں پیشنٹ کے پاس بیٹھ گئی۔ ابھی پیشنٹ سو رہا تھا، آج اس کا آپریشن تھا، مگر ڈاکٹر کی طرف سے تاخیر ہو رہی تھی۔ ڈاکٹر ابھی تک نہیں آیا تھا۔ وہاں پر انتظار کرتے میں کمزوری سے بے ہوش ہو کر وہیں گر گئی۔ ڈاکٹر مجھے معائنے کے لیے لے گئے۔ جب ہوش آیا تو ڈاکٹر کی آوازیں سنائی دی، آپریشن کامیاب ہو گیا ہے۔ اگلے ہی لمحے میرے سر پہ آسمان ٹوٹ پڑا جب مجھے اپنی حالت کا اندازہ ہوا اور آس پاس دیکھا۔ میں اسی پیشنٹ کے برابر میں
रखे बेड पर पड़ा था। मैंने डॉक्टर से पूछा, डॉक्टर मुझे क्या हुआ है और मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ? आपका ऑपरेशन किया गया है और एक गुर्दा निकाला गया है जो इस मरीज को लगा दिया गया है हमने। डॉक्टर के कहने पे मैं बेयकीनी से उनको देख रहा था। मेरा गुर्दा? मगर गुर्दा तो आपको मिल चुका था, फिर मेरा गुर्दा क्यों निकाला? मैं हैरानी से पूछा। माजरत, हमने झूठ बोला था, हमें गुर्दा नहीं मिला था, क्योंकि हमें आपका गुर्दा चाहिए था इस मरीज के लिए। जब आप मौजूद थी तो हम क्यों रुलते फिरते? इसलिए अब पर कई दिन से हमारी नज़र थी, क्योंकि ये पेशेंट सालों से मेरे ज़ेरे इलाज था। गुर्दों का इंतज़ाम बहुत मुश्किल था, इसलिए अब पर नज़र रखी हमने और जूस में आपको नशे वाली दवाई मिलाकर पिला दी। डॉक्टर की बात से मेरी रूह तक लरज गई। इतना बड़ा धोखा हुआ मेरे साथ। मगर इनकी अगली बात से मुझे लगा जैसे मेरी जान किसी ने निकाल दी। हमें मालूम है आप एक ख्वाजा सरा हो और औरत नहीं हो, बस आपके आगे पीछे कोई नहीं था, मजबूरी थी आपकी, इसीलिए हमने आपके साथ ऐसा किया। अब पेशेंट बिल्कुल ठीक है और आपको दुआएं दे रहा है। मैंने पेशेंट की तरफ देखा। वो मुस्कुरा मुस्कुरा कर अपने माँ बाप को देख रहा था और अपनी तबीयत का बता रहा था। मेरे पैसे आप तैयार रखो, तब तक मैं रोन लगा कर आता हूँ। डॉक्टर को इनसे कहते सुना। फिर इस पैसों के लिए उन्होंने मेरे साथ इतना बड़ा धोखा किया। मैंने वहाँ पर से जॉब छोड़ दी और दूसरी जगह जॉब ढूंढना शुरू कर दी। मुझे यकीन था कि दूसरी जगह मिल जाएगी जॉब। मुझे मेरे पेट के एक साइड पर बहुत दर्द रहने लगा था, जो मुझे ये एहसास दिलाने के लिए काफ़ी था कि पैसों की खातिर और कुछ लोगों ने अपनी जान की खातिर मेरे साथ इतना बड़ा धोखा किया। ये दुनिया इतनी अच्छी नहीं है जितनी लगती है। ये महज बस आर्जी सहारा है और हम सबको चले जाना है। इसलिए खुदारा किसी को धोखा मत दें, ना खुद गर्जी दिखाएं, अच्छा इंसान बनकर रहें ताकि आगे की दुनिया में कामयाबी के चांस आपके बनते रहें। और जिन्होंने मेरी मजबूरी का फ़ायदा उठाया था उनका फ़ैसला भी मैंने रब के आगे छोड़ दिया। बेशक इंसान भूल जाता है मगर रब नहीं भूलता और वो बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है।